نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبع سبيل من أناب إلي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. منبر پاک پر جلوہ فرما عمائدین ملت اساتین امت سرمایہ ہند علماء ذوی الاحترام طلبہ علوم نبوت حاضرین باوقار السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلا تاخیر آئیے ہم اور آپ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم میں درود و سلام کا نذران عقیدت پیش کریں اور پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدل الجود والکرم و آلہ الکرام اجمعین. حضرات، اللہ رب العزت کا بے پایا کرم اور اس کا فضل عظیم ہے کہ اس وقت ہم اور آپ عالم اسلام کی ایک نادر و نایاب اور ابقری شخصیت کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں. رب قدیر ہماری اور آپ کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول سے فیضیاب فرمائے. مجھ سے قبل آپ حضرات نے شاندار نعتیں سنی، عمدہ خطابات سنے. اب یہ وقت آپ کے رخصت ہونے کا ہے. اسٹیج پر نور علی نور شخصیتیں جلوہ گر ہیں. ان کے کلمات نصیحت اور مواعظ حسنہ سے بھی آپ کو مستفیض ہونا ہے. دو چند منٹ کے لیے میں حکم کی تعمیل میں اس وقت حاضر ہوں. صدر الشریعہ وہ اللہ رب العزت نے جن کمالات اور فضائل و مناقب سے نوازا تھا، ان تمام خوبیوں تک ہماری اور آپ کی رسائی مشکل سے ہو سکتی ہے. علم کے بے شمار راستوں کو جس نے بحسن و خوبی طے کیا اور معقولات و منقولات کا جو ایک حسین سنگم بنا، علم ظاہر اور علم باطن کا جو مجمع البحرین بنا، اس عظیم ہستی کا نام صدر الشریعہ. آج کچھ لوگ درس و تدریس کی دنیا میں معقولات سے طلبہ کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، منطق و فلسفہ سے بیزار کرتے ہیں، مگر صدر الشریعہ کا تعلیمی سفر یہ بتا رہا ہے کہ آپ نے جب گھوسی شریف سے قدم باہر نکالا
تو जौनपुर पहुंचकर आपने सबसे पहले माकूलात ही का इल्म हासिल किया और उस उस्ताद से आपने इल्म लिया जो मुजाहिद आजादी अल्लामा फजल हक खैराबादी के फजल व कमाल का अमीन अल्लामा हिदायतुल्लाह खां जौनपुरी, जो मंतिक व फलसफा में माकूलात में अपने उस्ताद अल्लामा फजल हक खैराबादी के सच्चे जानशीन थे। सदरुल शरिया ने उनकी बारगाह में पहुंचकर माकूलात का दर्स लिया और फिर जब मनकूलात की तरफ आपने तवज्जो फरमाई तो अपने वक्त के अमीर मोमिनीन फिल हदीस इमामुल मुहद्दिसीन हजरत अल्लामा वसी अहमद मुहद्दिसे सुरती की बारगाह में पहुंचकर पीलीभीत शरीफ में आपने हदीस का दर्स लिया। एक तरफ माकूलात का ज़ख़ीरा जमा किया, दूसरी तरफ मनकूलात का इल्म लेने के लिए अपने वक्त के इमाम फन के बारगाह में हाजिर हुए और फिर माकूलात व मनकूलात का हसीन संगम बनने के बाद अब बेशुमार फज़ाइल व कमालात का ताजमहल बनना था तो अपने वक्त के उस अबकरी शख्स की बारगाह में, उस अबकरी जात की बारगाह में पेश कर दिया जिसे इल्म के हर गोशे पर ऐसी नजर थी कि जो उलूम राइज थे उनमें से कोई इल्म ऐसा नहीं जो उसकी दस्तरस में न रहा हो, जो इल्म का कोहे हिमालया और फजल कमाल का आफताब माहिताब उस इमाम अहमद रजा की बारगाह में पहुंचकर आपने बेशुमार उलूम व फनून का ज़ख़ीरा जमा किया। उसके बाद में दुनिया ने ये देखा कि जो कल अमजद अली था कुछ दिन के बाद मौलवी अमजद अली कहलाया और फिर जब इमाम अहमद रजा की बारगाह से फैज़याब हुआ तो दुनिया ने उसी को सदरुल शरिया के वो जात थी हुजूर सदरुल शरिया की। और एक वक्त ऐसा आया जब इमाम अहमद रजा ने उन्हें हिंदुस्तान का काज़ी क़ुज़ात बनाया। काज़ी क़ुज़ात उन हालात में और आज के हालात में भी सुल्तान इस्लाम के कायम मकाम होता है। गोया सदरुल शरिया अपने जमाने में हिंदुस्तान के सुल्तान इस्लाम थे। अब अगर हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अबू यूसुफ साहब कहें पेदरम सुल्तान भूत, अगर अल्लामा मुफ्ती फैजानुल मुस्तफा कहें पेदरम सुल्तान भूत तो इसमें कौन सी ताज्जुब की बात है? इसलिए कि दादा को आला हजरत ने काज़ी क़ुज़ात बना करके सुल्तान इस्लाम का लक़ब तो वैसे ही दे दिया। लिहाजा अगर वो कहें कि पेदरम सुल्तान भूत तो ये गलत नहीं होगा, ये हकीकत की तर्जुमानी होगी। अगर अल्लामा जमाल मुस्तफा कहे मेरे वालिद नायब काज़ी क़ुज़ात फिलिंद है तो नायब सुल्तान इस्लाम है, लिहाजा पेदरम सुल्तान अस्ल कहे तो भी कोई हर्ज नहीं है। और अगर अल्लामा अफजद रजा साहब कहे मेरे वालिद काज़ी क़ुज़ात है और वो सुल्तान इस्लाम है तो मैं पेदरम सुल्तान भूत का नारा नहीं लगाऊंगा तो कौन लगाएगा? समझ के समझ को समझो, समझना भी एक समझ है। हाँ, अगर मैं कहूँ पेदरम सुल्तान भूत तो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन अल्लामा अल्लाहुल मुस्तफा साहब मुफ्ती फैजानुल मुस्तफा साहब कहें तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं। इसलिए कि मुहद्दिसे कबीर भी सुल्तान, सदरुल शरिया भी सुल्तान और आला हजरत सुल्तानों के सुल्तान थे। खुदा का शुक्र है हमारा रिश्ता किसी बेइल्म से नहीं मिलता है, हमारा रिश्ता किसी फल्लास और मुखलिस से नहीं मिलता है, हमारा रिश्ता उन हस्तियों से मिलता है कि जो तीनों दुनिया के बेशुमार कमालात और फज़ाइल का
مجموعہ تھے، جس طرف گئے علم کی ایسی بساط پھیلائی کہ دنیا کہنے پہ مجبور ہو گئی وادی رضا کی کوئی ہے کہ سمت دیکھیے وہ علاقہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرات، بہت اچھا ہے، زندہ باد۔ حضور صدر الشریعہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسپیشل نعمتوں سے نوازا تھا۔ اساتذہ نے ان کے بارے میں اچھے اچھے کلمات کہے، ان کے معاشرین نے انہیں سراہا، ان کے شاگردوں نے انہیں اپنی پلکوں میں جگہ دی۔ ان کی تاریخ لکھنے والوں نے لکھا کہ اللہ نے ان کی قوت حفظ ایسی زبردست رکھی، ان کو اللہ نے قوت حافظہ اس طرح سے دیا تھا کہ اگر کسی کتاب کو، کسی عبارت کو 2-4 مرتبہ پڑھ لیتے تو وہ ذہن میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتی۔ بلکہ فرمایا، تاریخ نویسوں نے یہ لکھا کہ ایک مرتبہ آپ نے سوچا کہ لاؤ قافیہ جو فن نحو کی عظیم کتاب ہے اس کو یاد کر لیا جائے، اس میں بڑا فائدہ ہے۔ تو پوری کتاب قافیہ ایک ہی دن میں زبانی یاد کر لی اور اپنے دل و دماغ میں اسے محفوظ کر دیا۔ وہ صدر الشریعہ علم کا کوہ ہمالا بے شمار کلام ذات، ایسا استاد کہ پورے ہندوستان میں جسے استاد مطلق کہا جائے وہ ذات صدر الشریعہ کی۔ مگر مجھے یاد ہے کہ جب آپ اجمیر معلیٰ میں درس و تدریس کے کام انجام دے رہے تھے، ایک دن وہاں کے ذمہ دار نے کہا کہ مولانا آپ جب سے ہمارے ادارے میں آئے ہمارے ادارے کا تعلیمی معیار بہت اونچا ہو گیا ہے، لوگ یہاں کی تعلیم کا بہت ہی جلد اعتراف کرنے لگے ہیں، لوگوں میں اجمیر معلیٰ کی اس درسگاہ کا تذکرہ ہونے لگا ہے، آپ کی وجہ سے یہاں کا تعلیمی معیار بلند ہو گیا ہے۔ ہم جیسے لوگ ہوتے تو کہتے ہاں دن رات ہم محنت کرتے ہیں، ہم بڑی توجہ سے پڑھاتے ہیں، وقت ضائع نہیں کرتے ہیں۔ ہمارا جواب یہ ہوتا کہ میں نے بہت ہی محنت سے پڑھایا ہے اور بہت ہی محنت سے پڑھاتا ہوں۔ مگر صدر الشریعہ نے کیا جواب دیا؟ فرماتے ہیں یہ سب اعلیٰ حضرت کا فیضان ہے۔ اس کا مطلب ہے امام احمد رضا کی فیض و برکات کا وہ اعتراف اپنوں میں بھی کرتے تھے، غیروں میں بھی کرتے تھے، محفل میں بھی کرتے تھے، سفر میں بھی کرتے تھے، حضر میں بھی کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ رب قدیر نے اعلیٰ حضرت کے فیض و برکات کا چشمہ کس طرح سے صدر الشریعہ کو بنایا۔ آج پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ بر صغیر میں حضور صدر الشریعہ کا علمی خاندان جتنا بڑا ہے دوسروں کو سوچنا پڑے گا۔ یہ جتنے اساتذہ بیٹھے ہیں، جتنے علماء یہاں، جتنے طلباء ہیں، بلکہ ہند و پاک کی بات کر لیجئے، کسی نہ کسی طرح سے سب حضور صدر الشریعہ کے شاگردوں میں شامل ہیں۔ وہ ذات بھی حضور صدر الشریعہ کی۔ آپ نے زندگی بھر لوگوں کو دین حق کی طرف بلایا، تحریر کے ذریعہ، تقریر کے ذریعہ، اپنی اداؤں کے ذریعہ۔ حضور حافظ ملت فرماتے تھے کہ میں 10 سال تک اپنے استاد گرامی کی خدمت میں رہا، میں نے اس 10 سال کی مدت میں حضور صدر الشریعہ کو ہمیشہ متبع شریعت پایا، شریعت کی فرما برداری کرتے ہوئے پایا۔ اسی لیے میں نے آیت کریمہ تلاوت کی۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ۔ اے لوگوں تم کس کے پیچھے چلو گے؟ دنیا داروں کے پیچھے، چہرے دیکھ کر کے فتویٰ دینے والوں کے پیچھے، تم کس کے پیچھے چلو؟ قرآن کہتا ہے وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، جو تمہیں میری طرف متوجہ کرے تم اسی کے پیچھے چلو۔ آج ہم حضور محدث کبیر کے پیچھے اس لیے چلتے ہیں کہ حضور محدث کبیر ہمیں وہ راستہ دکھاتے ہیں جو جنت کی پہاڑیں عطا کرنے والا ہے۔ جس راستے کے بارے میں امام احمد رضا نے فرمایا تیرے غلاموں کا نقشے قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ اللہ کا کرم ہے کہ
हम जिस माहौल में रह रहे हैं, क़ैत रिजाल का दौर होने के बावजूद ऐसी शख्सियतों के दीदार से अपनी आंखों में नूर भर रहे हैं। ये हुजूर मुहद्दिस कबीर जो इस वक्त 95 साल की उम्र को पहुंच रहे हैं। इस उम्र में आदमी कहीं पहुंच जाता है। 80-85 साल की उम्र होते होते आदमी की कुव्वत हाफिजा गायब, चलने से मजबूर, बहस करना तो दूर की बात है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बे कदीर ने वो कुव्वत बख्शी है कि आज भी हुजूर मुहद्दिस कबीर कहीं किसी ने इसरार करके बुलाया तो वहां महफिल में पहुंचकर इल्म के जौहर बिखेरते। अभी 4-6 रोज कब मुझे मालूम हुआ हुजूर मुहद्दिस कबीर ने सफर फरमाया, कलकत्ता तशरीफ ले गए। किस लिए? सिर्फ इफ्तिताह बुखारी शरीफ के लिए। इफ्तिताह बुखारी शरीफ 95 साल की उम्र में, बताइए हिंदुस्तान का कौन आलिम है जो करा रहा? कौन है जो इस उम्र को पहुंचकर लोगों की दीनी जरूरतों की तकमील में लगा हुआ हो? अगर कोई मुश्किल मसला आए तो बड़े बड़े उलमा जिस जात की तरफ आज भी रुजू करते हैं वो हुजूर मुहद्दिस कबीर की जात है। और हुजूर मुहद्दिस कबीर गैरत ईमानी ऐसी है कि कहीं अगर बदअकीदों की कोई बात आती है तो बिल्कुल किलके रजा खंजरे खूंखार बनकर अपना जलवा दिखाते नजर आते हैं। अभी चंद साल की बात है, एक मसला बताना था मगर कोई बोल नहीं रहा था। अभी मुझसे रास्ते में हजरत मौलाना मुफ्ती बदरुद्दीन साहब मिसबाही ने कहा कि मुहद्दिस कबीर ने जब से बोलना बंद कर दिया है, बताइए कौन बोल रहा है? हर तरफ सन्नाटा है। तो मुझे वो जुमला याद आया, जामिअतुर रज़ा का स्टेज था, हसास मसला था, कोई जबान खोलने की हिम्मत नहीं कर रहा था। मगर जब हुजूर मुहद्दिस कबीर बाइक पर आए तो लगता था कि जैसे जवानी के आलम की तकरीर हो रही हो। और फरमाते हैं उसी तकरीर में कि लोग कहते हैं कि इस पर जो अल्लामा बोलते हैं आखिर इस बूढ़े शेर को बोलने का मौका लोग क्यों देते हो? ये तुम्हारा काम है, मैदान में आओ, खुदा तुम्हारी मदद फरमाएगा, वरना ये बूढ़ा शेर को हरदम ललकारता है। जिंदाबाद वो जात है मुहद्दिस कबीर की, खुदा सलामत उम्र तवील बख्शे। ये वो शजरे सायादार है कि जब ये नहीं रहेगा तो तन्हाइयों में रोना आएगा। आप ये देख रहे हैं हुजूर मुहद्दिस कबीर कह सकते हैं, मैं तो तन्हा ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग यूं आते गए और कारवां बनता गया। उसके पीछे चलो जो तुम्हें खुदा के रास्ते को दिखाए, उसके पीछे चलो जो खुदा तक पहुंचाए। इसको समझने के लिए कुरान पढ़िए, हदीस पढ़िए। आज एक आम आवाज सुन्नी कहलाने वालों की तरफ से भी आती है, अरे सब बराबर है, सब बराबर। मैंने कुरान करीम की कई आयतों में पढ़ा कि बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो बराबर नहीं। चुनांचे फरमाया गया, कुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। ऐ महबूब आप बताओ, आप कह दो कि जो इल्म वाले हैं और जो इल्म वाले नहीं, क्या दोनों बराबर होते हैं? कुरान में एक जगह फरमाया गया, मा यस्तविल अअमा वल बसीर, बीना और नाबीना दोनों बराबर नहीं। वला ज़ुल्मात वला नूर, रोशनी और तारीकी बराबर नहीं। कुरान में फरमाया वला दिल वला हरूर, धूप और छांव बराबर नहीं। कुरान ने फरमाया मोमिन और काफिर बराबर नहीं। कुरान ने फरमाया हिदायत और गुमराही बराबर नहीं। और कुछ लोग कहते हैं सब बराबर है। ये जो तुमको बुलाता है ये ठग है,
یہ ٹھگ ہے. اور میرے محدث کبیر اور ان کے یہ خدام اور ان کے معاونین کیا کہتے ہیں؟ سب برابر نہیں ہیں، مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے ہیں. گستاخ رسول اور وفادار مصطفیٰ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں. بینا اور نابینا یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں. لہذا آپ کو سمجھنا پڑے گا قرآن کی طرف کون بلا رہا ہے، حدیث کی طرف کون بلا رہا ہے، اور دنیا داری کا پیغام کون دے رہا ہے. ہم یہ کہہ کر کے اپنی بات ختم کرتے ہیں. یہ مشائخ، یہ علماء جو مسلک اعلیٰ حضرت کی آپ کو باتیں بتاتے ہیں، یہی وہ باتیں ہیں جو خدا تک پہنچانے والی ہیں. آپ ان کے نقش قدم پر چلے، انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی عزتیں، دنیا اور آخرت کی بہاریں آپ کا استقبال کرتی نظر آئیں گی. اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب پاک کی صدقے میں ہم سب کو صدر الشریعہ کے پھول و برکات سے مالا مال فرمائے اور ایمان عقیدے کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.